अस्सलाम वालेकुम वीवर्स बाबुल की सरजमीन पर नाजिल होने वाले हारूत और मारूत दो फरिश्ते जिनके बारे में लिखने वालों ने कई किस्से और कहानियाँ लिखी हैं। इनको खराफात और इंसानों का उन्वान बना दिया गया है और मामला यहाँ तक पहुँचा कि किसी भी दानिश्वर के लिए इस हकीकी वाक़े की तहकीक और मुतालिया बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया। लेकिन वीवर्स जो कुछ अकली और तारीख़ी लिहाज से सही नज़र आता है, हम इस वीडियो में आज उसका तफसील से जायज़ा लेंगे। लेकिन उससे पहले नए आने वाले मेहमानों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। वीवर्स, कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पर यहूदियों के मकरो किरदार को वाज़िया किया गया है। यहूदियों पर जब इखलाकी और मादी खराफात का दौर आया तो उन्होंने तौरात और इसके अहकाम को मानने से इनकार कर दिया और जादू टोना और तावीज़ गंडों के पीछे पड़ गए और ऐसे ज़राए ढूंढने लग गए जिनसे मेहनत और मुशक्क़त के बगैर सिर्फ फूंकों और मंत्रों से सारे काम बन जाया करें। चुनाचे वो जादू टोना सीखने और सिखाने में मशगूल हो गए। ये सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद की बात है, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो मोजज़ात हासिल हुए थे वो हिकमत इलाही के मुताबिक ऐसे अता हुए जो जादू और जादूगरों की दस्तरस से बाहर थे। मसलन अल्लाह ताला तमाम सरकश जिन्नों को आपके लिए मुसख्खर कर दिया था और सुलेमान अलैहिस्सलाम इन जिन्नों से सख्त मुशक्क़त का काम लेते थे। हवाएं आपके लिए मुसख्खर थीं और परिंदों की बात करें तो परिंदे भी आप अलैहिस्सलाम के मुसख्खर थे और आप उनसे भी काम लेते थे। आप परिंदों की ज़ुबान समझते थे और परिंदे भी आपकी ज़ुबान समझ जाते थे। वीवर्स, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई तो यहूदियों ने कहा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तो ये काम जादू की बुनियाद पर करते थे और उसकी दलील ये पेश की कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दफ्तर में बहुत सी जादू की किताबें मौजूद हैं। चुनाचे झूठी दलीलें पेश करके उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद कर दिया। इस मौके पर अल्लाह ताला ने उसी इल्ज़ाम की तरदीद करते हुए फरमाया कि ये कुफ़र का काम हज़रत सुलेमान ने नहीं किया था बल्कि उन शैतान लोगों ने किया था जो सालों सीखते और सिखाते थे। जादू को रोकने के लिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इस इक़दाम के बाद अल्लाह ताला ने यहूदियों की एक और तरह से आजमाइश फरमाई। वीवर्स, वो आजमाइश ये थी कि बाबुल शहर में जहाँ आजकल कूफा है, दो फरिश्ते हारूत और मारूत को पीरों फ़कीरों के भेस में नाजिल फरमाया। इन फरिश्तों को ये हुक्म दिया गया था कि अगर तुम्हारे पास कोई जादू का इल्म सीखने आए तो पहले इनको खबरदार कर देना कि ये गलत काम है, हम महज तुम्हारे इम्तिहान के लिए आए हैं, लिहाजा तुम इसका इर्तिकाब मत करो। फिर अगर उनको सीखने पर इसरार करे तो इसको सिखा देना और फिर जो लोग भी इनके पास जादू सीखने आते फरिश्ते इनको पूरी तरह से रोकते, लेकिन वो इस कुफर के काम से बाज ना आते और सीखने पर इसरार करते। वीवर्स, इन सीखने वालों में से अक्सरियत ऐसे लोगों की थी जो ऐसा अमल सीखना चाहते थे जिससे मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई हो जाए और वो फिर बीवी इस सीखने वाले पर आशिक हो जाए। बदकिस्मती से आज भी मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई डालना ही इस माशरे का सबसे बड़ा फसाद है। दोस्तों, उस दौर में यहूदियों की इखलाकी पसमानदगी का ये आलम था कि वो सिर्फ मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई डालने का अमल ही नहीं सीखते थे बल्कि इसके आगे वो ऐसा अमल भी सीखते थे जिससे वो जुदाशुदा बीवी इस जादू करवाने वाले पर आशिक हो जाए। वीवर्स, उस ज़माने में लोग इस हद तक बदअमल हो गए थे, फरिश्तों ने बारगाह इलाही में अर्ज़ किया कि मौला इंसान बहुत बदकार है और ये खिलाफत के लायक नहीं, इन्हें माज़ूल कर दिया जाए या कम अज़ कम खलीफा ये रहें और वज़ीर हम, ताकि इनके बिगड़े काम संभाल लें। इरशाद रब्बे ताला हुआ कि इनको गुस्सा और शहवत दिया गया है जिससे वो ज़्यादा गुनाह करता है, अगर ये चीज़ें तुमको मिलें तो तुम भी गुनाह करने लगो। फरिश्ते बोले कि मौला करीम, हम तो गुनाह के पास भी ना जाएंगे ख्वाह कितना ही गुस्सा और शहवत हो। हुक्म रब्बी हुआ कि अच्छा, तुम अपनी जमात में से आला दर्जे के परहेज़गार फरिश्ते छांट लो, इनको गुस्सा और शहवत दे देते हैं, फिर इनका इम्तिहान हो जाएगा। चुनाचे हारूत और मारूत जो बड़े ही इबादत गुजार फरिश्ते थे इंतखाब में आ गए। हक ताला ने इनको ये चीज़ें यानी गुस्सा और शहवत देकर शहर बाबुल में उतार दिया और फरमाया कि तुम काजी बनकर लोगों का फ़ैसला किया करना और रोज़ाना इसमें आज़म के ज़रिए शाम को
آسمان پر آ جایا کرنا۔ یہ دونوں 1 مہینے تک ایسے ہی آتے جاتے رہے۔ اتنے عرصہ میں ان کے عدل و انصاف کا عام چرچا ہو گیا اور بہت مقدمے ان کے پاس آنے لگے۔ ایک روز ایک نہایت حسین و جمیل عورت نے، جس کا نام زہرا تھا، یہ ملک فارس کی رہنے والی تھی، اس نے اپنے خاوند کے خلاف مقدمہ دائر کیا۔ یہ دونوں اسے دیکھتے ہی عاشق زار ہو گئے اور اس سے برے کام کی خواہش کی۔ اس نے کہا، میرا دین کچھ اور ہے اور تمہارا دین کچھ اور اختلاف ہوتے ہوئے بھی یہ نہیں ہو سکتا، اور میرا شوہر بہت غیرت مند ہے، اگر اسے خبر لگ گئی تو وہ مجھے قتل کر دے گا، لہٰذا پہلے تو آپ میرے بت کو سجدہ کرو اور پھر میرے شوہر کو قتل کرو، پھر میں تمہاری اور تم میرے۔ انہوں نے انکار کر دیا۔ ویورز، وہ عورت چلی گئی، مگر ان کے دل میں اس کے عشق کی آگ بھڑک اٹھی۔ آخر اسے پیغام بھیجا کہ ہم تیرے گھر آنا چاہتے ہیں۔ سر آنکھوں پر یہ دونوں اس کے گھر پہنچ گئے۔ اس نے اپنے آپ کو آراستہ کیا اور ان سے بولی، یا تو آپ لوگ مجھے اسم اعظم سکھا دیں، یا بت کو سجدہ کریں، یا شوہر کو قتل کر دیں، یا شراب پی لیں۔ انہوں نے سوچا کہ اسم اعظم تو اسرار الہی ہے، اس کو ظاہر کرنا بہت بڑا ظلم ہے، بت پرستی کرنا شرک ہے اور قتل حق العباد۔ انہوں نے سوچا لاؤ شراب پی لیں۔ چنانچہ شراب پی لی۔ جب شراب پی کر مست ہو گئے، زہرا نے ان سے بت کو سجدہ بھی کروا لیا، اپنے شوہر کو قتل بھی کروا لیا اور اسم اعظم بھی ان سے پوچھ لیا۔ ویورز، زہرا تو اسم اعظم پڑھ کر صورت بدل کر آسمان پر پہنچ گئی۔ حق تعالیٰ نے اس کی روح کو زہرا ستارہ سے متصل کیا اور اس کی شکل زہرا ستارہ کی طرح ہو گئی۔ جب ان کا نشہ اترا تو یہ اسم اعظم بھول چکے تھے اور اپنے کیے پر نادم و شرمندہ تھے۔ حق تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ انسان میری تجلی سے دور رہتا ہے۔ یہ دونوں شام کو حاضر بارگاہ ہوتے تھے، پھر بھی شہوت سے مغلوب ہو کر سب کچھ کر بیٹھے۔ اگر انسان سے گناہ سرزد ہوں تو کیا تعجب ہے۔ تمام فرشتوں نے اپنی خطا کا اقرار کیا اور زمین والوں پر بجائے لعن طعن کرنے کے ان کے لیے دعائے مغفرت کرنے لگے۔ ویورز، پھر یہ دونوں حضرت ادریس علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور شفاعت کے طالب ہوئے۔ آپ نے ان کے حق میں دعائے مغفرت کی۔ بہت روز کے بعد حکم الہی آیا کہ ان کو اختیار دے دیجئے کہ یا تو دنیاوی عذاب قبول کر لیں یا آخرت کا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے انہیں حکم الہی پہنچایا۔ انہوں نے عرض کیا کہ یا نبی اللہ، دنیا کا عذاب فانی اور آخرت کا عذاب ابدالآباد یعنی باقی رہے گا، ہم کو دنیاوی عذاب منظور ہے۔ چنانچہ حق تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ دونوں کو لوہے کی زنجیروں میں جکڑ کر بابل کے کنویں میں اوندھا لٹکا دیں۔ اس کنویں میں آگ بھڑک رہی ہے اور یہ لٹکے ہوئے ہیں۔ فرشتے باری باری سے ہر وقت ان کو کوڑے مارتے ہیں۔ سخت پیاس سے ان کی زبانیں باہر لٹکی ہوئی ہیں۔ یہ عذاب قیامت تک ایسا ہی شدید رہنے والا ہے۔ ویورز، دنیا کے علوم اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہیں۔ اگر ان کو جائز حدود تک نہ سیکھا جائے تو یہ کفر تک لے جاتے ہیں۔ دوستو، حسد اور مادہ پرستی انسان کو اس حد تک لے جاتی ہے کہ وہ گناہ کو گناہ جانتے ہوئے بھی اس کا انتخاب کر بیٹھتا ہے۔ ہاروت اور ماروت ان سے علم سیکھنے والوں کو بتا دیتے تھے کہ اس کے ذریعے سے ناجائز مقاصد کا حصول کفر ہے، لیکن لوگ اس کو جانتے بوجھتے ہوئے بھی اس کفر کا انتخاب کر بیٹھتے تھے۔ ویورز، ہمارے آج کے دور کا بھی سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ لوگ جادو ٹونے کی طرف مائل ہوتے جا رہے ہیں اور اللہ سے مانگنے کی بجائے جادو ٹونا کروا کے اپنا کام نکالنے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویورز، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔